तमाम सूबों में लोग सरापा एहतिजाज है। जो मुतासरा फैमिलीज़ है वो कई सालों से यहाँ पाकिस्तान के अंदर इंसाफ के फराहमी के लिए बनाए गए इदारों के दरवाज़ों को खटखटा रहे हैं और जितने भी यहाँ पे गवर्नमेंट्स आए हैं वहाँ तक अपनी फरियाद लेके गए हैं। लवाकिन का एक सादा सा मुतालिबा है, मुतालिबा भी पाकिस्तान के आइन के मुताबिक है। मुतालिबा भी यही है, अगर लापता अफराद पे कोई इल्ज़ाम है, जिस तरह महज़िब ममालिक में होता है, जिस तरह महज़िब माशरों में होता है कि जिस किसी पे इल्ज़ाम होता है उसको गिरफ़्तार करने के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर किसी मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है और उसको अपना सफाई का मौका फराहम किया जाता है। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ हम लोग आइन की बात करते हैं। हम यही कहते हैं कि अगर हमारे लोगों ने कोई गैर कानूनी काम किया है आप उनको अदालत में पेश कर दो, जो भी सज़ा होगा हमें कबूल है। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इस रियासत के अंदर जिन लोगों ने आइन की बालादस्ती की कसम उठाया है और उस पर पाबंदी करने की कसम उठाया है, उन्हीं लोगों की तरफ से यहाँ पाकिस्तान के अंदर आइन और कानून पामाल हो रहा है। जब इन गैर आइनी इक़दामात के ख़िलाफ़, इन इंसानियत सोज मज़ालिम के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से जब आवाज़ उठाई जाती है, कहा जाता है कि हमें आइन की बालादस्ती की ज़रूरत है, हमें यहाँ इस मुल्क के कानून में जो दिए गए हमारे राइट्स है हमें उसके तहत इंसाफ फराहम करने की आप लोगों को ज़रूरत है। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इन मसलों को इग्नोर किया जाता है। इग्नोर करने के बाद लोग मायूस होके जब पाकिस्तान के दारुल हुकूमत की तरफ लॉन्ग मार्च करते हैं या एहतजाज करते हैं, 3 दिनों से हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। जिस तरह हमने पहले कहा कि हमारे जो मुतालिबात है वो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक है। हम ये कहते हैं कि अगर हमारे लापता अफराद पे इल्ज़ाम है आप उनको अदालत में पेश कर दो, बेकसूर है आप उनको रिहा कर दो। जो इस दुनिया में नहीं है वो रियासत की अखलाकी ज़िम्मेदारी है कि वो उनके ख़ानदान को बताए कि वो इस दुनिया में नहीं है, ताकि वो ज़िंदगी भर की तज़ब्ज़ुब और अज़ियत से उनको निजात मिल सके। और आखिर में हम यही कहते हैं कि जबरी गुमशुदगियों का मसला पाकिस्तान के कानून के अंदर हल किया जाए। आपने सेवल अदालतें बनाए, अगर आपको वहाँ पे एतमाद नहीं है आपने इंसदाद दहशतगर्दी के कोर्स बनाए, आप इन लोगों का वहाँ पे ट्रायल कर दे। अगर आपको वहाँ एतमाद नहीं है अपने इदारों के ऊपर, आप एक ऐसा अलहदा इदारा बनाए कि जो लापता अफराद के मसले की ट्रायल करे। और उसके अलावा हम फिर भी इखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करते। देखें, मिलिट्री कोर्ट्स गैर आइनी है। अगर आपको अपने मिलिट्री कोर्ट्स पे एतमाद है, अगर आप चाहते हो कि मिलिट्री कोर्ट्स पे हमें एतमाद है तो हम अपने प्यारों का ट्रायल आपके मिलिट्री कोर्ट्स में भी करना चाहते हैं। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि आज तक इस मसले को संजीदगी से नहीं लिया जा रहा है। 3 दिनों से हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, दारुल हुकूमत है पाकिस्तान का, लेकिन आज तक कोई हुकूमती नुमाइंदा यहाँ आके इन बच्चियों से पूछा तक नहीं है, इन माओं से पूछा तक नहीं है कि आप लोग किस वजह से आए हैं, आपके क्या डिमांड्स है। लेकिन तकरीर करना, ऐवानों में बैठ के तकरीर करना आसान सी बात है। जिस तरह हमारे पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कहता है, सदर कहता है कि बलूचिस्तान के साथ नाइंसाफ़ियाँ हुई है, बलूचिस्तान के ऊपर जुल्म और ज़्यादती हुई है और 73 सालों से बलूचिस्तान के ऊपर जुल्म और ज़्यादती हुई है।
یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں. آپ پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں, جو بھی پاکستان کی سیاسی پارٹی برسر اقتدار آئی ہے, ان کی آپ اسپیچز اٹھا کے دیکھیں کہ بلوچستان کے اوپر ظلم و زیادتی ہوا ہے, ہم ان ظلم اور زیادتیوں کی ازالہ کریں گے. لیکن یہ باتیں سن سن کر ہم تھک گئے ہیں. اب جب عمران خان وزیر اعظم نہیں بنا تھا, اس نے یہی کہا تھا کہ ہم یہ جو جبری گمشدگیاں ہے یہ غیر آئینی ہے, یہ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے, میں اقتدار میں آ کر ان مسئلوں کو حل کر دوں گا. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے جب سے وہ اقتدار میں آیا ہوا ہے اس ٹائم سے آج تک انہوں نے اس انسانی مسئلے کو حل کرنے کی آج تک کوشش نہیں کی ہے. ظاہر سی بات ہے, ہمیں دیکھنا بھی چاہیے اگر ریاست کے اندر ظلم اور زیادتی جہاں کہیں بھی ہو, جس کسی کے ساتھ بھی ہو, غیر آئینی اقدامات جن لوگوں کی طرف سے ہو, اداروں کی طرف سے ہو, اداروں کے سربراہوں کی طرف سے ہو یا کسی انسٹیٹیوٹ کی طرف سے ہو, ہم ان کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. ہم اہل بلوچستان یہی سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں بسنے والے مظلوم عوام کے ساتھ جہاں کہیں بھی ظلم زیادتی ہوگا, ہم بلوچ قوم نے اپنا حق ادا کیا ہے. بلوچ قوم نے ہر مظلوم لوگوں کے لیے آواز اٹھائی ہے. بلوچ قوم نے ہر سطح پر اپنی بساط کے مطابق قربانیاں دی ہے. بلوچ قوم کے اوپر 70 سالوں سے ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. 70 سالوں سے بلوچ دانشوروں کو اٹھایا جا رہا ہے. بلوچ باشعور طلباء کی مسخ شدہ لاشیں پھینکی جا رہی ہے. بلوچ پروفیسروں کو نہیں چھوڑا جا رہا ہے. بلوچ ڈاکٹروں کو نہیں چھوڑا جا رہا ہے. بلوچ یوتھ کو نہیں چھوڑا جا رہا ہے. بلوچستان کے اندر بلوچ مرد کے لیے سیاست کرنا ناگزیر ہو چکا ہے. آج آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ آپ بلوچستان کے تاریخ اٹھا کے دیکھیں. مجبوری کی حالت میں بلوچستان کے مختلف علاقوں سے بلوچ قوم کی نمائندگی کرنے کے لیے بلوچ قوم پہ ظلم اور زیادتیوں کے حوالے سے ہماری باپردہ مائیں اور بہنیں آواز اٹھا رہے ہیں. یہ یہاں پاکستان میں بسنے والے لوگوں کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہے ہیں. یہاں پاکستان میں بسنے والے پولیٹیکل پارٹیوں کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہے ہیں. یہ یہاں ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہے ہیں کہ ظلم اور زیادتی اپنی انتہا کو پہنچا ہے. اس کے خلاف تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, تمام سیاسی لیڈران کو, تمام پولیٹیکل ورکرز کو, سول سوسائٹی کو, تمام ذی شعور انسانوں کو ان ظلم اور زیادتیوں کے خلاف اٹھنا چاہیے. اکٹھے ہو کے ان ظلم اور زیادتیوں کے خلاف اٹھنا چاہیے. آج اگر 70 سالوں سے بلوچوں کے خلاف طاقت کا استعمال ہو رہا ہے, اسی طرح کئی دہائیوں سے پشتونوں کے خلاف ظلم اور زیادتی ان کے ساتھ ہو رہا ہے. اسی طرح پاکستان میں بسنے والے سندھیوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے. اور آج ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ پنجاب کے مظلوم طبقات کے ساتھ بھی ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے. اور ہم پنجاب کے لوگوں سے بھی گزارش کرتے ہیں, ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ ریاست کے اندر آپ لوگ تفرق کا نظام ختم کر دو کہ بلوچ کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے, ہم پنجاب کے لوگ خاموش بیٹھیں گے. پشتون کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے, سندھی قوم پرست لوگ آرام سے بیٹھیں گے. اور اسی طرح اگر دوسرے اقوام کے ساتھ بلوچ کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے, ہم خاموش بیٹھیں گے. اب یہ وقت ہے, اب یہ وہ وقت ہے, اگر اس وقت میں ہم لوگ خاموش ہو گئے اور اس وقت میں ہم لوگوں نے پرامن آئینی طریقے سے مذمت کا راستہ اختیار نہیں کیا, آج اگر ہم لوگ اکٹھے ہو کر ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کر ان غیر آئینی اقدامات کے خلاف, ان انسانیت سوز مظالم کے خلاف ہم لوگ اکٹھے ہو کے نہیں چلے
تو یہ بالکل آیا ہے کہ جو یہاں پہ غیر جمہوری قوتیں ہیں جو ملک کے سلامتی کے نام پہ چاہے ان کے دل میں جو بھی آئے جس کے اوپر وہ لیبل لگانا چاہے لیبل لگا سکتے ہیں. ہم ان کو واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو اس ملک کے شہری سمجھتے ہیں. اگر ہمارے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوگا، آئین اور قانون پامال ہوگا اور اس طرح کے انسانیت سوز مظالم ہوں گے، ہم لوگوں نے آواز اٹھایا ہے اور ہم لوگ آواز اٹھائیں گے. ہم اپنے دوستوں کو منظور پشتین اور اس کے ساتھ آئے ہوئے دوسرے پی ٹی ایم کے کارکنوں کو اپنے طرف سے اہل بلوچستان کے طرف سے ہم ان کے ساتھ ہیں. ہم ان کے جو پرامن آئینی طریقے سے جہد ہوگا، پرامن طریقے سے جہد ہوگا، آئین کے اندر رہتے ہوئے جہد ہوگا، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے پشتون بھائی، ہمارے سندھی بھائی، یہاں پنجاب میں بسنے والے مظلوم پنجابی، ہم سب مل کے ان ظلم اور زیادتیوں کے خلاف آواز اٹھائیں گے. آخر میں میں منظور پشتون اور اس کے ساتھ آئے ہوئے دوسرے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنا ذمہ داری سمجھا اور یہاں پر آپ لوگ آئے، ہمیں عزت آپ لوگوں نے بخشا. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ظلم کے عذاب کے ہم نہیں مانتے، اپنی گمشدگی کے عذاب کے ہم نہیں مانتے. وہی بات وہی بات وہی بات وہی بات. اب میں درخواست کرتا ہوں پی ٹی ایم کے سربراہ منظور پشتین سے کہ وہ اپنی خیالات کا اظہار کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج اسلام آباد پریس کلب کے سامنے ہمارے محکوم بلوچ قوم کے بہنیں اور بھائیوں کو دل کے گہرائیوں سے سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پرامن طریقے سے حقوق مانگنے کا جو راستہ چنا ہے اس میں وہ نہ تو مایوس ہو گئے نہ وہ تک گئے. پیدل مارچوں سے لے کر اس ملک کے ہر شہر میں اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانا، دھرنا، احتجاج، جلسہ جلوس کرنا اور اس طریقے سے اپنے وطن اور ہم وطنوں کے لیے حقوق مانگنا اور اسی راستے میں ثابت قدم رہنا، یہ ان کی بہت بڑی خوبی ہے جس پر ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. کشمیر کے غم میں نڈال میڈیا، بھارت کے کسانوں کو کوریج دینے والی میڈیا، گورنر کے گاڑی میں بیٹھے کتے کو کوریج دینے والی میڈیا، کراچی میں ایک بلی مر گئی تھی اس کو کوریج دینے والی میڈیا، یہاں کے بھائیوں بہنوں کے آنسوں پر خاموش ہے. طالبان کمانڈرز کے پیچھے پہاڑوں تک جانے والے بڑے بڑے اینکر پرسنز اسلام آباد پریس کلب کے سامنے بیٹھے محکوم اور مظلوم لوگوں کے پاس نہیں آتے. یہ ریاست کے پریارٹیز کو، یہ ریاست کے ترجیحات کی عکاسی ہے کہ ان کی ترجیحات کیا ہے، وہ چاہتے کیا ہیں. کشمیر کی بات UN میں کرتے ہیں،
मगर यहाँ पर रहने वाले महकूम और मजलूम लोगों की बात उनके घर के सामने भी अगर एहतजाज करके तो वो नहीं छोड़ते उसको। जाहिर सी बात है उनके इन अमाल से लगता है कि उनकी हमदर्दी कश्मीरियों के साथ नहीं है बल्कि कश्मीर के वसाइल और कश्मीर के जमीन के साथ है। क्योंकि यहाँ पर बलूचिस्तान और पश्तूनख्वा में उनके कब्जे न सिर्फ वसाइल पर, जमीनों पर, बल्कि इंसानी जिंदगियों पर, और उन सब को अपने मफादात के लिए हर किस्म का हरबा इस्तेमाल करने का जो अमल है, उनसे लगता है कि इस रियासत की जहाँ भी जिससे हमदर्दी जाहिर करते हैं वो सिर्फ इतना जाहिर करते हैं कि सिर्फ अपने कब्जे में आ जाए। बस एक बार वो आ गए तो उन कश्मीरियों या जिसके साथ भी वो इजहार हमदर्दी करते हैं उनका भी यही हाल करेंगे जो हमारा किया है। अभी एक नारा लगाया गया कि वजीर आजम इमरान खान अपने वादे पूरे करे। अगर उनके यादाश्त ठीक है, अगर इमरान खान वजीर आजम के जहनी तवाजुन बरकरार सही है तो एक बार जरूर सोचे कि उन्होंने क्या क्या वादे किए। वादे को पूरा करना एक बात, उन वादों को पूरा करने के लिए जो मुतालबा किया जाता है वही मुतालबा भी वो नहीं छोड़ते। मुतालबा करने वालों को भी वो मुख्तलिफ किस्म की अजियत देते हैं। ये लोग आईने से डरते हैं। उनको जब भी उनका शक्ल हम दिखाते हैं तो वो घबरा जाते हैं और तशद्दुद पे आ जाते हैं। हमने आज तक, बाज लोग कहते हैं ये स्टेट के खिलाफ हैं, बाज लोग कहते हैं ये इदारों के खिलाफ हैं। हमने कुछ नहीं किया है, सिर्फ उनको उनका चेहरा दिखाया है। ये खौफ उनको अपने चेहरे से लगती है। हमने तो आज तक एक छोटी सी पत्थर से भी उनको नहीं मारा है। किसी को एक अच्छा काम करने की गैरत दिलाने के लिए जितने भी अल्फाज होते हैं, किसी को इंसानियत का दर्स देने के लिए जितने भी अल्फाज होते हैं, वो मजलूम लोग रो रो के सारे अल्फाज बता चुके हैं। यहाँ पर एक तरफ लोग अपनी मजलूमियत को और उससे निकालने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, दूसरी तरफ रियासत उनके मुतालबात हल करने की बजाय उनको मजीद कुचल डालने की नए नए तरीके सामने ला रहे हैं। यहाँ पर न सिर्फ महकूम कौमों को महकूम बनाया गया है, बल्कि अभी तो यहाँ का हर इदारा भी महकूम हो चुका है, काबिज हो चुका है। कब्जा करने का वसी तजर्बा रखने वाले इन लोगों के सामने हमेशा हमारी बात इंसानियत और इंसानी हुकूक के तराजू में बिल्कुल तवाज़ुन से रखी गई। कभी कभी सोचता हूँ हम
किन लोगों को इंसानियत की बात कर रहे हैं? हम किन लोगों से मुखातिब होकर हुकूक मांग रहे हैं? अगर हम बेबस लोगों के पास कोई और रास्ता, कोई और जगह होता तो हम कभी नहीं आते। इन लोगों ने इतना अजीब सा रिस्पांस दिया है हर बात, मगर ये लोग बेबस है, इसलिए दर बदर फिर रहे हैं। एक मिसिंग पर्सन खानदान का जो हाल होता है वो